बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मिसेस मोहसिन की बात से आगाज़ करते हैं। वो कहती हैं कि सर, शादी के बाद बीवी अपने शौहर को किस नाम से पुकारे। हमारे एक शायर ने एक गाना लिखा था, किस नाम से पुकारूं, क्या नाम है तुम्हारा, गा के कहा था। अब मैं वो तरन्नुम से तो नहीं बयान कर सकता, लेकिन ये सोचिए कि ये आपने सवाल क्यों किया। उस शौहर गरीब का जो भी नाम होगा आप उसी नाम से पुकारोगे। यानी आप उसे मुन्नी कब्बा भी नहीं कह सकते क्योंकि अभी उसके होने में पूरा एक साल बाकी है। इसी तौर पे आप उसका कोई निकनेम अब आपको पता नहीं है। जानू कहोगे, कुछ और कहोगे तो ज़ाहिर है सबके सामने आप जो ही कहोगे जानू, तो जानू की अम्मा फ़ौरन आएगी कि तेरा कख ना रहे, तू मेरे मुंडे ते हुणे कब्ज़ा कर लिया जे। तो आपको शुरू के दिनों बहुत मोहतात रहना होगा। और आम तौर पे हमारे पंजाब में तो लड़कियां और ख़वातीन पुरानी दोनों अपने मियाँ के नाम लेने से एतराज़ करती हैं। बेशुमार इसके लतीफ़े बने हुए हैं। गांव के लोग हैं वो कहते हैं कि ये जो लस्सी जब रिड़कते हैं तो उस पर से मक्खन आता है। तो किसी साहब का नाम मक्खन था, तब उसकी नई नई बीवी गई तो उसकी सास ने कहा नहीं लस्सी उते की तैर रहे हैं। अब उसने मुमकिन है मालूमात आमा का अजाफ़ा करने के लिए पूछा हो या वैसे उसको मालूमात देने के लिए। तो वो सोचती रही, फिर उसने कहा मुन्नी कब्बा तैर रहे। तो उस मुन्नी कब्बा का नाम मक्खन है। तो आपके जो मियाँ हैं इनका कोई भी नाम हो, ये मुझे तो सवाल भी समझ नहीं आया कि हम सवाल ऐसा क्यों करते हैं। सवाल बंदा को वो टेक्निकल करना चाहिए। अब इस पर नाराज़ ना होइएगा कि मैंने आपको वो कुछ कहा, कोई सख्त बात नहीं कही, बड़ी नरमी से कहा। सवाल के बारे में जो मैंने ज़िंदगी में सीखा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अच्छा सवाल आधा इल्म है। तो जब भी सवाल करना चाहिए थोड़ा उस पर गौर कर लेना चाहिए कि क्या ये सवाल बनता है और इसका जो जवाब आएगा वो मेरी ज़िंदगी के कितने बड़े हिस्से पे को कवर करेगा। अगर तो मजाक का निशाना बन जाए अब क्लास में, दोस्तों में, तो ज़ाहिर है वो सवाल उसे अवॉइड कर लेना चाहिए। लाइक एक बहू ने अपनी सास ससुर सभी बैठे हुए थे, तो अब ये मासूमियत के हैं या कमअक्ली के हैं, पर उसने सुना हुआ था कि जब बड़े बैठे हों तो सवाल कर लेना चाहिए। तो उसने कहा बेजी, जब लड़की प्रेग्नेंट होती है तो कौन सा पैर भारी होता है, सज्जा या खब्बा। अब ये सवाल इतना अक्लमंदी वाला था और इतना शानदार था कि उस पर कुछ लोगों ने तो मुंह पे हाथ रख के खी खी किया होगा, ज़ाहिर कुछ ने खिल लड़ाई होगी और उसकी बेवकूफ़ी के किस्से और कहानियाँ दूर तक गए होंगे। तो सवाल करते हुए हमेशा एहतियात करनी चाहिए, आप ही का फ़ायदा होता है। तजुबा आसिफ ने पूछा है, नहीं पूछा नहीं है, ये कहती हैं कि अल्लाह करे, ये दुआ है, सब बेटे शौहर भाई और वालिद आप जैसे हो जाएं। ये तो बड़े मसाइल पैदा हो जाएंगे और अल्लाह आपको लंबी ज़िंदगी और सेहत दे। हाँ आमीन सुम्मा आमीन। हसीना नईम ने पूछा है कि सर, जो बातें माएँ गुस्से और डांट से समझाती हैं, आप वही बातें प्यार से समझा देते हैं तो समझ जाने को दिल करता है। आप माओं को भी कह दें कि ऐसे ही समझाया करें तो शायद बच्चों की उनके दिल में मोहब्बत कम ना हो। हसीना बेटा, ये बिल्कुल आपने सही बात कही। देखिए, मैं जब फौत होऊंगा तो तब तक इंशाल्लाह कई मिलियन लोग होंगे जो इसको सुन रहे होंगे। उस कई मिलियन में से आधे लोग भी अगर मुझे भूल जाएं तो आधे तो याद रखेंगे, कहीं ना कहीं उनकी याददाश्त में, उन किसी के मोबाइल पे, किसी के सिस्टम पे मैं मौजूद हूँगा और जब भी मैं बात करूँगा उनके दिल पे जाके धड़कूँगा। और जब उनको इल्म होगा कि अब ये नहीं रहे तो ज़ुबान से कोई ना कोई कलमा खैर तो ज़रूर निकलता है। और ख़ास तौर पे हम तो चूँकि इस मामले में बहुत दिल वाले लोग हैं, जाने वाले को हम बड़ी मोहब्बत से ज़िक्र करते हैं। ये जो माएँ सख्त वाली हैं, इनके जाने के बाद इवन दूसरे दिन उसी घर में माएँ चली गईं और अब उनके बेटे और बेटियाँ बैठे होते हैं और वो उनका तज़किरा नहीं कर रहे होते हैं। वो उनके ज़ेवर का तज़किरा कर रहे होते हैं, उनके सामान का उस पर झगड़ रहे होते हैं और मुख्तलिफ़ बेटियां और बेटे उनको ब्लेम कर रहे होते हैं, फ़लाँ को ज़्यादा दे गई, फ़लाँ को ये कर दिया, फ़लाँ को वो कर दिया। अगले साल तक उनकी ज़ुबानों पे, उन सारे बेटों में बहुत कम होता है जिनकी ज़ुबानों पे दुआएं हों अपनी माँ के लिए, क्योंकि उन्होंने कहीं ना कहीं थोड़ी सी डंडी मारी होती है। अगर ये सारी अच्छी माएँ अपने प्यार में बैलेंस रखें, इवन लेन देन में बैलेंस रखें और जो बातें सिखानी है, देखिए वो रब ने आप पे वाजिब किया है, अपने अपनी बेटियों को तालीम देनी है, बेटों को तालीम देनी है, उनको सिखाना है, समझाना है, उन्हें ज़रा प्यार से समझा लिया करें।
غصے سے نہ بڑے سمجھتے ہیں نہ چھوٹے سمجھتے ہیں. پاپا غصے سے تو جانور نہیں سمجھتا, وہ بھی پیار کی زبان سمجھتا ہے. وہ آپ کے ہاتھوں میں کھیلے, آپ کے پاؤں میں کھیلے, آپ کی محبت کی رمز پہچانتا ہے. ہم بھی ماؤں کی رمز پہچانتے ہیں, پر اب جو مائیں ہیں, بیشتر مائیں پڑھی لکھی مائیں, ڈبل MA, MPhil, PhD, پیشنس نام کی چیز نہیں ہے. وہ چاہتی ہیں کہ جیسی کلاس میں حکم دیا اور سب غلام ہاتھ باندھ کے یس میم ہو جائے گا, ہو گیا, تو ساری ویسی رپورٹیں آنے لگے. بیٹوں سے یہ نہیں ہوتا. اور جتنی مائیں ذرا کم پڑھی لکھی ہیں, ان سے اگر میں یہ کہوں تو شاید وہ بات اس کو مان لیں کہ آپ کو تو زیادہ محبت کی حاجت ہے, تاکہ جو اللہ نے آپ کو اپنی زندگی میں سے, اپنے بڑوں سے بیٹھنے سے کوئی دانش دی ہے, عقل دی ہے. بعض دفعہ بچے وزن کر رہے ہوتے ہیں کہ ماں کی بات عقل والی ہے بھی کہ نہیں ہے, تو وہ اس کو جانچا نہ کریں, آپ کی بات کو مان لیا کریں. سو پیار سے, محبت سے, دلار سے کہنے سے ہمیشہ بات بن جاتی ہے, غصے سے نہیں بنتی. ہما مغل نے پوچھا, بلکہ کہا کہ سر آپ کی زندگی میں جو لائف ہیرو آپ کی مسز ہیں, میں نے محسوس کیا کہ انہوں نے آپ کی زندگی کو پازیٹیوٹی سے بھر دیا. یہ ویڈیو آپ کی طرف سے انہیں ٹریبیوٹ ہے. ان کے ذکر سے یہ انویسٹمنٹ والی ویڈیو شروع ہوئی اور انہی کی اگزامپل پہ ختم ہوئی. اللہ آپ دونوں کو سلامت رکھے. ہماری بہت ساری دعائیں آپ کے لیے. ہما بیٹا بہت شکریہ. دیکھیں, کوئی غیر موجود ہو اور اس کی غیر موجودگی میں ہم اس کا تذکرہ کریں تو یہ سچی لیگیسی ہوتی ہے. لائک آج صبح کیا ہوا کہ مختلف لوگ کراچی سے بھیج رہے تھے کلپس, ویڈیوز, اور جو لوگوں کے گھر ڈوبے ہوئے تھے, برا حال, بونکے دہاڑے اسے کہتے ہیں. تو میں نے اپنے ایک دوست اجاز الدین خان کو فون کیا, تو انہوں نے کہا کہ میرے اپنے سسرال کے ڈرائنگ روم میں 3-3 فٹ پانی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جو نالے تھے 400 فٹ بڑے, وہ سارے چھوٹے ہو کے 10-10 فٹ کے ہو گئے ہوئے ہیں. تو ظاہر پانی کہاں جائے گا. جو 2 بڑی ندیاں ہیں وہ چھوٹی ہو گئی ہیں, چائنا کٹنگ ہو گئی, اور ظاہر ہے 25-30 سال ایک جماعت وہاں رہی, تو ان کی وجہ سے جو پانی کا فلو تھا یا بہنے کی جگہ وہ ختم ہو گئی. سارا پانی کھڑا ہے, ڈوب گیا. پر اس سارے میں جو اہم چیز میری بیوی کو پسند آئی, وہ لوگ تھے کہ جو اس وقت پانی میں گھرے ہوئے لوگوں کے لیے کھانا پکا کے تیار کر کے کشتیوں میں ان کے لیے لے کے جا رہے ہیں. تو اس نے مجھے اپنے پاس بلایا اور کہا کہ آپ پلیز دیکھیں اپنا کچھ جاننے والا کہ جو کھانا ان لوگوں تک پہنچا رہے ہیں تو اس میں کچھ حصہ ہمارا بھی ہو جائے. میں نے کہا اوکے. تو اب دل میں خوش ہوا کہ یہ خیال مجھے نہیں آیا, اس کو آیا. اللہ تعالیٰ ہر بندے کے دل پہ ہر نیک خیال نہیں اتارتا. جس کو اس نے زیادہ نوازنا ہوتا ہے اسی کو موقع دیتا ہے. تو اس نے ہنستے ہوئے کہا میرے پرس میں جتنے ہوں گے وہ میں نکال لوں گی. اب اس نے پرس کھولنا شروع کیا, ایک جگہ سے 4000 نکلے. تو میں نے سوچا 1000 اور ہو جائے تو کافی ہو جائے گا. پھر اس نے دوسرا کھانا کھولا, اس میں 4 پھر پڑے ہوئے تھے, اور وہ اس کی تازہ فیس تھی اس کے کچھ کلائنٹس کی, اس نے وہ نکالے. تو کرتے کرتے اچھا اس کو میں نے 2 دفعہ منع کیا کہ کافی ہو گئے, 8 ہو گئے, پھر 10 ہو گئے, تو پھر 12 ہو گئے. اور اب وہ جب پیسے لے کے میں وہاں سے اپنے کمرے میں آیا, یقین مانیں میرا دل اس کے لیے خوشی سے, محبت سے اور دعا سے بھرا ہوا. اب میں نے کراچی میں اپنے 1-2 دوستوں کو فون کیا, ان سے پیا ابھی شام تک یہ پیسے ان تک پہنچ جائیں گے. جس کے منہ میں وہ لقمہ جائے گا وہ ہم نے نہیں بنایا ہوگا, پر جس نے سوچا, جس نے اس چیز کو عملی شکل دی, میرا رب اس کو اجر مجھ سے زیادہ دے گا. پر اس میں تھوڑا سا ساتھ دینے پہ کچھ اجر مجھ کو بھی مل جائے گا. ہم عام طور پہ اپنی لائف پارٹنرز کی خوبیوں کو مانتے نہیں ہیں, اور ان کی وجہ سے ہماری زندگی میں جو محبت آتی ہے, جو سکھ آتا ہے, جو خوشی آتی ہے, ہم اس کو تسلیم بھی نہیں کرتے. نتیجتاً جو خوشی اگر آپ اعزاز کی طرح لیں تو لٹرلی وہ تو سجانے والی ہوتی ہے, وہ تو ایوارڈ ہوتا ہے, پر ہم اس کو مانتے نہیں ہیں. نتیجتاً اس ساری خوشی سے محروم رہتے ہیں اور سم ٹائم تو دکھی بھی ہو جاتے ہیں. میرا رب آپ سب کو میل پارٹنر ہوں یا فیمیل لائف پارٹنر اتنے ہی اچھے دے کہ جن کی انویسٹمنٹ اللہ کے ہاں بھی قبول ہو, خود آپ کو بھی خوشی, راحت اور مزہ ملے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.